फैसला बाद की एक मलऊना ने नबूवत का दावा कर दिया। दोस्तों सवाल ये है कि ये वाक़यात क्यों होते हैं? इसकी वजह क्या है? और जनाब वो जिन्नात जो है एकदम छोड़ देते हैं और बंदे उठ के भाग पड़ते हैं। इन बाबों के साथ ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व इतरतिही बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। दोस्तों आज का जो मौजू है जिस पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरी आपसे इल्तमास है कि आप इसको गौर से सुनें और अगर आपको मुझसे मुत्तफिक हैं तो कम से कम दूसरों तक ये आवाज़ ज़रूर पहुँचाएं। आपने देखा सुना कि पिछले दिनों फैसलाबाद की एक मलऊना ने नबूवत का दावा कर दिया, जबकि मेरा और आपका ईमान है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। जो ऐसा दावा करेगा वो लानती है, वो जहन्नमी है, वो मलऊन है और अल्लाह के गज़ब का शिकार ज़रूर होगा। दूसरा, पुरान में ये साहिर अलमगीर के साथ एक मलिका गाँव है पुरान, वहाँ लेकिन वहाँ का ऐसा हुआ कि उस लड़के के वालिद ने फौरी तौर पे पूरे पाकिस्तान से माफ़ी मांगी और बताया कि उसका जो बच्चा है वो ज़हनी तौर पे माजूर है, ज़हनी तौर पे बीमार है, उसका इलाज करवाया जा रहा है और उसकी बातों से भी लग रहा था। ज़ाहिर है ये एक हसास मामला है, लोग जज्बाती हो गए। लेकिन फैसलाबाद वाला मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है, इसलिए कि उसने बाकायमी होशो आवाज़ मीडिया पे आके उसकी बहन ने बयान दिए, उसने बयान दिए, तायद की एक तरह से। अच्छा, उसमें सबसे ज़्यादा जो ख़राज तहसीन के मुस्तहिक़ हैं वो हमारी एक इस्लामी जमात है, ग्रुप है और अल्लाह ताला उनको उनकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा करे। वाक़ई उन्होंने होशमंदी का सबूत दिया, खून खराबा किए बगैर अपना जो मुतालबा है वो रखा। अल्लाह ताला उनकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा करे। उसके साथ-साथ जो अली रिज़वी CPO फैसलाबाद है, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा इसमें मुस्बत किरदार अदा किया। लेकिन दोस्तों सवाल ये है कि ये वाक़यात क्यों होते हैं? इसकी वजह क्या है? मेरी ज़ाती राय है, आप सुन लें, मुत्तफ़िक हैं तो तायद करें, आपका मुत्तफ़िक होना मेरे साथ ज़रूरी नहीं है। आपने देखा हमारे पाकिस्तान में कि आपको याद होगा काफ़ी दिन पहले, बल्कि काफ़ी महीने पहले बरतानिया से एक रिपोर्ट शाया हुई थी कि जो पाकिस्तान के पीर हैं, गद्दी नशीन हैं, उनकी जायदादों की तफ़सीलात, जिसे पढ़ के बंदे के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि इन लोगों ने ये पैसा सारा, ज़ाहिर है मेरा और आपका पैसा है, शिरनियों के पैसे हैं। करप्शन सियासतदान ही नहीं करते, दीगर अदारे नहीं करते, ये भी एक अदारा है, ये भी एक माफिया है, पीर माफिया। अच्छा, आप ये देख लें, पीर शुफ की मिसाल मैं आपको देना चाहता हूँ कि पूरी दुनिया देख रही होती है और बरतानिया जैसे एक तरक्की याफ्ता मुल्क में, बरतानिया में रहने वाले होशमंद पढ़े लिखे लोग भी यूं सर पकड़ के बैठे होते हैं और वो बदबख्त शुफ की जिसकी बेशुमार मीम्स बन चुकी हैं वो कर रहा होता है। कभी वो यूं मदारियों की तरह करता है, ये सांडे का तेल बेचने वाला बदबख्त, और उसकी शक्ल की खबासत आप देखें कैसी होती है कि मेरा बहुत सारा कुछ कहने को दिल करता है, लेकिन रमज़ान का एहतराम है, चले वो इंसान तो है। वो खबासत लिए यूं कर रहा होता है और जनाब वो जिन्नात जो है एकदम छोड़ देते हैं और बंदे उठ के भाग पड़ते हैं। मुझे ये बताएं कि ये ऐसे लोग क्यों नहीं, लोग इनसे सवाल करते हैं कि आज वो भाईजान किसी हॉस्पिटल में चलें और जाके लोगों का भला करो। यहाँ जो तुमने स्टेज ड्रामा लगा रखा है, वो स्टेज के मरासियों से भी तुम बदबख्त बुरे हो, वो जाके कम से कम लोगों को हंसाते हैं। तुम तो और फिर लोग मतलब उसको इस्लाम समझते हैं और लोगों ने उसको पता नहीं क्या क्या बना रखा है। अच्छा, हमारे मेंबर से भी, जो मसाजिद के मेंबर है, मैं अपने ये जो अपना ज़ाती तजर्बा बात कर रहा हूँ कि बजाय इसके कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का पैगाम पहुँचाया जाए, यही कहानियाँ सुनाई जाती हैं कि जी हमारे बाबा जी का धोबी मर गया और उससे अल्लाह ने पूछा कि फरिश्तों ने पूछा मन रब्बो का, उसने कहा जी मैं तो फलां का धोबी हूँ, मैं नाम नहीं लेता किसी का, फलां का धोबी हूँ, क्योंकि आपने सुन रखे हैं सारे वाक़यात। अच्छा, फिर अल्लाह पाक ने भी कहा कि ठीक है जी वो मेरे प्यारे बंदे का धोबी है, इसको छोड़ दो। फरिश्ते बेचारे वापस चले गए। ऐसे ही अ, मतलब बाबा जी जब फौत हुए तो उन्होंने पकड़ लिया, हाँ जी आओ जी, फरिश्तों ने बड़ी मुश्किल से बाजू छुड़वाए। यानी नबी की पूरी इस्लाम की हिस्ट्री देख रहे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, उसके बाद ताबीन, तबा ताबीन और जितने आइमा कराम गुजरे, उनमें से किसी बंदे के साथ ऐसा वाक़या नहीं हुआ। सिर्फ इन बाबों के साथ ही ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं कि ये फरिश्ते भी इनसे माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह भागते हैं, डरते हैं
اور یہ فرشتوں کو بھی آنکھیں دکھاتے ہیں۔ اچھا پھر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سارے واقعات ان لوگوں کو بتاتا کون ہے؟ مولویوں کو بتاتا کون ہے؟ اس وقت واٹس ایپ تھا، ای میل تھی، یا مطلب ان کے ذرائع کیا ہے؟ جیسے ایک راوی ہوتا ہے نا ایک واقعے کا، بات ہو رہی ہے قبر میں مردے کے اور فرشتوں کے درمیان، یہ اسٹیج پہ چڑھ کے، اور لوگ اس میں واہ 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 بلے بلے او تکبیر او اللہ، مطلب یہ کیا چیزیں ہیں؟ اور یہی میری نظر میں وہ چیزیں ہیں جو نبوت کے جھوٹے دعوے دار پیدا کرتی ہے، کہ بابوں کو اتنی ہوا بھری جاتی ہے، اتنی ہوا بھری جاتی ہے کہ وہ پھول جاتے ہیں۔ اور پھر جو تھوڑا سا کسی بندے میں جب ذہنی طور پہ یہ بیماری ہے، ایک ظاہر ہے کہ جب ذہنی طور پہ بندے کے ذہن میں بخارات اٹھتے ہیں تو وہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی نماز پڑھ لی میں نے تو میں کوئی ولی اللہ بن گیا، تو وہ ایسا ہو گیا واقعات۔ اب دیکھ لیں آپ کے سامنے ہی ہے کہ جی بابا جی کی نماز، وہ ظاہری نماز نہیں پڑھتے جی صاحب، مطلب ہے کسی صحابی نے وہ جو اندر خانے غائب نماز نہیں پڑھی، سب نے سامنے پڑھی، تب ہم تک نماز پہنچی تھی۔ کیسا طریقہ ہے؟ اس میں تھوڑا بہت اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے رفع یدین کرنی ہے، کوئی نہیں کرنا، لیکن بہرحال نماز پہ سب کا اتفاق ہے۔ اور یہ بابے ایسے کنجر ہیں کہ یہ جناب ظاہری نماز نہیں پڑھتے، بلکہ ان کے کوٹڑی میں جب مریض جاتا ہے تو یہ مدینہ شریف پہنچ جاتا ہے۔ کسی صحابی نے، کسی اور نے آج تک کسی کو مدینہ نہیں پہنچایا، ایسے یہ بابے پہنچا دیتے ہیں۔ یعنی یہ ایسے وہ واقعات ہیں، اور یہ ان میں بابوں کا جو فوت ہو گئے ان کا کوئی قصور نہیں ہے، قصور ان کا بدبختوں کا جو ایسے واقعات گھڑ گھڑ کے لوگوں کو سناتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پیر یوسف کی مثال دی کہ وہ جو بندہ آگے بیٹھا ہوتا ہے، کبھی آنکھوں سے سونا نکل رہا ہے، کبھی مطلب وہ کون سا جن ہے جو آنکھوں میں سونا ڈال دیتا ہے۔ سونا پاکستان میں اتنا مہنگا ہے، یہ بدبخت، میں بار بار کہتا ہوں، مکروہ شکل والا کیوں نہیں بھیجتا کسی جن کو جا کے امریکہ سے سونا لے آئے، پاکستان میں کم سے کم کچھ خوشحالی تو آئے، کوئی رزق گندم اٹھا کے لے آئے۔ یہ جو تعویذ نکال کے لاتا ہے کینیڈا اور امریکہ سے یا برطانیہ سے تعویذ موکلات لے آتے ہیں، تو موکلات ایک جہاز گندم کا لے آئے، کوئی ایک آدھ جہاز چینی کا لے آئے، کوئی ایک آدھ جہاز پیاز کا لے آئے۔ تو یہ چیزیں وہ ہیں جو عام آدمی، میرے جیسا جاہل آدمی، ان پڑھ آدمی اپنے وہ سوچتا ہے کہ یار یہ کیا چیزیں ہیں، آپ لوگ کیوں نہیں سوچتے؟ ایسے واقعات کی روک تھام گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری تو ہے ہی ہے، لیکن سب سے زیادہ ذمہ دار اس کے آپ اور میں ہیں، جو ان لوگوں کے غباروں میں، مصنوعی غباروں میں ہوا بھرتے ہیں۔ اگر آج میں اور آپ فیصلہ کر لیں کہ ان کا بائیکاٹ کریں گے، ان کا راستہ روکیں گے، میرے یقین ہے، مجھے یقین اللہ کی ذات پہ کہ کم از کم اس طرح کا نبوت کا جھوٹا دعوے دار پیدا نہیں ہوگا۔ ہاں، ایک اور طریقہ بھی ہے، آپ کے یورپ کے معروف کالم نگار اور ماشاءاللہ سے 2 کتابوں کے وہ مصنف ہیں، بڑے دانشور ہیں، محمود اصغر چودھری صاحب، جو آج کل اٹلی سے برطانیہ شفٹ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اس دن لکھا سوشل میڈیا پہ کہ اقرار واقعی سزا، اور ان کو علاج، مطلب علاج کی بھی ضرورت ہے۔ لیکن میں بالکل ان سے اتفاق کیا، میں نے کہ سوشل میڈیا پہ بھی اکاؤنٹ پہ میں نے اتفاق کیا کہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس کی بہرحال تحقیق ہونی چاہیے کہ اگر وہ بندہ فاتر العقل نہ نکلے تو اس کو مثال بنانا چاہیے، گورنمنٹ کو، حکومت پاکستان کو مثال بنانا چاہیے، وہی جو اس دور میں، پرانے دور میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کے ساتھ کیا جاتا تھا۔ بہرحال ایک میسج تھا جو میرے دل کی آواز تھی، میں آپ تک پہنچا دی۔ آپ میرے ہم آواز بنے، آپ کی محبتیں، آپ کا شکریہ، باقی آپ کی مرضی ہے، لیکن پھر دعائیں آخر میں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس ایمان کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ زندہ رکھے، اور اسی یقین کے ساتھ ہمارے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جو ایسا دعویٰ کرے گا وہ لعنتی، جھوٹا اور ملعون ہے، اور اللہ کے غضب کا شکار ضرور ہوگا۔ اللہ کریم آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف بخشے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔